अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। पहले टीचर स्कूल में फोन नहीं चलाने देते थे, अब वही टीचर फोन पर स्कूल चला रहे हैं। जो ज्यादा लड़कियां फंसाता है और खुद को खिलाड़ी समझता है, इसको बीवी मारवी सरमत जैसे मिलती है। किसी को माफ करके अच्छे बन जाओ, पर दोबारा एतबार करके उल्लू के पट्टे ना बनो। कोरोना के जाने के बाद एक तूफान आएगा जिसका नाम होगा भरो ना। बिजली का बिल भरो ना, स्कूल की फीस भरो ना, घर का किराया भरो ना, बाकी मांदा बिल भरो ना। इंसान इतनी जल्दी बुखार होने पर दवाई नहीं ढूंढता जितनी जल्दी फोन की बैटरी खत्म होने पर चार्जर ढूंढता है। वो तुमसे कहेगा कि अम्मी मान जाएंगी, मगर तुम याद रखना उसकी अम्मी ने खाला को जुबान दे रखी है। कोरोना का इलाज 100 ग्राम सौंफ और 100 ग्राम अजवाइन लें। इन दोनों को मिक्स करें और फिर अलहदा करें, मगर घर से बाहर ना निकलें। घर में चाहे जितने मर्जी टॉवल स्टैंड लगवा लो, तौलिया फिर भी आपको दरवाजे या कुर्सी की बैक साइड पर ही लटका हुआ मिलेगा। जो लोग मास्क नहीं लगाते वो कोरोना को खुला पैगाम देते हैं। कुंडी ना खड़का सोनिया, सीधा अंदर आ। बीवी, आपने कभी सोचा है मेरी शादी किसी और से हो जाती तो क्या होता? शोहर, नहीं, मैंने कभी किसी का बुरा नहीं सोचा। अजीब लोग हैं, किसी से बात करते हुए मास्क उतार देते हैं और अकेले में मास्क पहनकर घूमते हैं। इस साल के आखिर में अगर किसी ने कहा कि पता भी नहीं लगा इस साल और साल गुजर गया, चपेड़ें पड़ेंगी उसे। एक औरत ने अपनी पड़ोसन से हैरानी से पूछा, तुम्हारे कपड़े हमेशा मुझसे ज्यादा उजले और बेहतरीन धुले होते हैं, क्या राज है? पड़ोसन, मैं डंडे का इस्तेमाल करती हूँ। औरत, आज के दौर में भी डंडे कपड़े से धोती हो? पड़ोसन, नहीं, कपड़े तो शोहर धोते हैं, मैं तो बस डंडा पकड़कर इसके सर पर खड़ी रहती हूँ। एक कंवारे दोस्त ने अपने एक शादीशुदा दोस्त से पूछा, यार तुमने अपनी बीवी को कैसे इतना मुती किया हुआ है? शादीशुदा दोस्त ने जवाब दिया, मैं सिगरेट नहीं पीता था, लेकिन पहली रात मैंने सिगरेट सुलगाकर बैठ गया। नई नवेली दुल्हन कुछ देर बर्दाश्त करती रही, फिर कहने लगी, सुनिए, आप सिगरेट नहीं छोड़ सकते? मैंने कहा नहीं। कहने लगी, प्लीज मेरी खातिर छोड़ दीजिए। मैंने कहा, ये लो, तुम्हारी खातिर आज से सिगरेट पीना खत्म। इसका इस पर इतना ज्यादा असर हुआ कि मेरी मुती हो गई। तुम्हारे दोस्त की शादी हुई, इसने भी यही फार्मूला आजमाया। सिगरेट वो भी नहीं पीता था, लेकिन शादी की पहली रात सिगरेट सुलगाकर बैठ गया। नई नवेली दुल्हन कुछ देर तो बर्दाश्त करती रही, जब बर्दाश्त से बाहर होगी तो बोली, सुनिए, अगर गोल्ड लीफ है तो एक सिगरेट मुझे भी दे दीजिएगा। एक सरदार पिज्जा खाने के लिए गया तो वेटर ने पूछा, सरदार जी, पिज्जे के 4 टुकड़े करूं या 8? सरदार बोला, यार 4 ही कर दो, 8 पता नहीं मुझसे खाए जाएंगे या नहीं। एक जगह पर ना सुस्त दोस्तों का जो है ना टूर्नामेंट हुआ कि इनमें सबसे ज्यादा सुस्त कौन है, तो पता कौन जीता? मेरा दोस्त। और कैसे जीता? वो गया ही नहीं। कोरोना ना पूरी सांस जैसा है, ये नहीं करना, इधर नहीं जाना, उधर नहीं जाना, हमसायों को नहीं बुलाना, खाना घर बनाना है, बाहर नहीं खाना, और यहाँ तक के फेंक के भी नहीं जाना। खान साहब, मेरी बात माने तो पेट्रोल 20 रुपए लीटर कर दें। मिलता तो है कोई नहीं, चलो शुगर ही सही, नाम भी बन जाएगा, 20 रुपए लीटर हो गया जी। जून की जलती हुई दोपहर को एक मोटी औरत सड़क पर जा रही थी। एक लड़का जो तकरीबन 10 साल का होगा बहुत देर से इस मोटी औरत का पीछा कर रहा था।
عورت نے لڑکے سے پوچھا، تم اتنی دیر سے میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو؟ دفع ہو جاؤ ورنہ میں پولیس کو خبر کر دوں گی۔ لڑکے نے حیرت زدہ ہو کر کہا، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، دیکھتی نہیں دھوپ کتنی تیز ہے اور آس پاس کوئی درخت بھی نہیں ہے، دھوپ سے بچنے کے لیے آپ کے پیچھے پیچھے چلا آ رہا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، لائک کیجیے ہمارا پیج NTV اردو، اور ویڈیو پسند آئے تو ضرور شیئر کیجیے۔ تھینک یو۔ شادیوں میں لڑکے ہمیشہ لڑکیوں والے روم میں جا کر کہتے ہیں، میری امی یہاں تو نہیں آئی۔ آخری جنگ کرونا اور بھٹو کے درمیان ہوگی، کیونکہ دونوں ہی زندہ بھی ہیں اور نظر بھی نہیں آتے۔ زندگی میں رشتہ دار بات کرنا نہیں پسند کرتے، مرنے کے بعد منجی ہلا ہلا کر کہتے ہیں، وے تو بولتا کیوں نہیں؟ جو بچہ گھر میں سب سے نالائق ہو اسے باہر کے ملک بھیج دیتے ہیں، پھر کچھ سالوں بعد وہی سمجھدار بن کر سب کو مشورے دے رہا ہوتا ہے۔ ایک بات بتاؤں، مجھے یقین ہے کہ آپ کے موبائل کا اوپر والا گلاس تھوڑا سا ٹوٹا ہوا ہوگا۔ پہلے لوگ ناراض ہوتے تھے تو کھانا نہیں کھاتے تھے، اب ناراض ہوتے ہیں تو آن لائن نہیں آتے، ناراضگیاں بھی ڈیجیٹل۔ بابا جی کہتے ہیں، ہم مڈل کلاس لوگوں کا بینک بیلنس نہیں ہوتا، ہماری کمیٹیاں ہوتی ہیں۔ بابا جی کہتے ہیں، آج کل کرونا سے ڈرنا نہیں اور بیوی سے لڑنا نہیں۔ میری تحقیق کے مطابق سب سے زیادہ شرم تب آتی ہے جب ڈاکٹر کہتا ہے یہ ٹیکہ بازو میں نہیں لگے گا۔ کل ایک لڑکی نے مجھے برتن دھوتے دیکھ لیا، آج اس کی امی رشتہ لے کر آ گئی۔ ساری دنیا نے احتیاط کر کے کرونا وائرس کو ختم کر لینا ہے، لیکن پاکستانیوں نے اس کو ڈرامہ ہی سمجھتے رہنا ہے۔ ایک صاحب کی جیب سے ایک کاغذ کے پرزے پر رانی لکھا ہوا دیکھ کر ان کی بیوی کو شبہ ہوا، لیکن شوہر نے یہ کہہ کر بیوی کو اطمینان دلا دیا کہ رانی ایک گھوڑی کا نام ہے جس پر انہوں نے پچھلے ہفتے والے دن ریس میں رقم لگائی تھی۔ 2 دن بعد جب وہ صاحب گھر آئے تو ان کی بیوی نے انہیں اطلاع دی، اس گھوڑی نے آج شام کو سمندر کے ساحل پر بلایا ہے، فون آیا تھا۔ بیوی نے شوہر کی کسی بات سے ناراض ہو کر کہا، اگر میں تمہارے راستے کی دیوار ہوں، دیوار کو گرا کیوں نہیں دیتے؟ شوہر نے سر کھجاتے ہوئے کہا، جی تو بہت چاہتا ہے لیکن دوسری دیوار بنانے میں خرچ بڑا آئے گا، بس یہی سوچ کر رک جاتا ہوں۔ ایک دفعہ میں نے اپنے بھائی سے کہا، بھائی تو مجھے 100 روپیہ دے، میں تجھے 1 لاکھ روپے کی بات بتاؤں گا۔ بھائی نے بڑا مہربان ہوتے ہوئے 100 روپیہ دے دیا۔ میں نے کہا، بھائی کان ادھر کرو۔ بھائی نے کان ادھر کیا۔ میں نے کہا، بھائی ایسے کسی کو پیسے نہیں دیا کرتے۔ ایک خاتون کو اپنے شوہر پر بلا وجہ شک کرنے کی عادت تھی۔ جب بھی وہ دفتر یا کسی بھی جگہ سے واپس آتا تو اس کے کوٹ کو اور کپڑوں کو اچھی طرح چیک کرتی۔ اگر کوئی لمبا بال نظر آ جاتا تو بیچارے شوہر کی شامت ہی آ جاتی۔ ایک دن شوہر دفتر سے گھر آیا تو اس نے اس کے لباس کو پوری طرح چیک کیا، لیکن کوئی بال وغیرہ نظر نہ آیا۔ تو اس نے منہ بسورتے ہوئے کہا، اچھا تو اب تم نے گنجی عورتوں سے بھی دوستی کرنا شروع کر دی ہے۔ ایک آدمی اپنی بیوی کی قبر پر بیٹھا رو رہا تھا اور قبر کو پنکھے سے ہوا دے رہا تھا۔ کسی نے کہا، اتنی محبت؟ وہ بولا، مرنے سے پہلے کہہ گئی تھی کہ میرے قبر کی مٹی خشک ہونے سے پہلے شادی مت کرنا، پتہ نہیں کون الو کا پٹھا روز قبر تے پانی دے جاندہ ہے۔ بابا جی کہتے ہیں کہ صبر کا پھل پہلے میٹھا ہوتا تھا، لیکن آج کل صبر کرو تو پھل کی کہیں اور شادی ہو جاتی ہے۔ سوال تھا، مرچیں کس موسم میں لگتی ہیں؟ جواب ملا، کوئی خاص نہیں، جب سچ بولو تب لگ جاتی ہیں۔ خان صاحب لاک ڈاؤن ہٹائیں یا نہ ہٹائیں، یہ کرونا والا رنگ ٹون تو ہٹا دیں۔
बंदा सुन सुनकर ये भी भूल जाता है कि कॉल किसके लिए मिलाई थी। हुकूमत ने फरमाया है कि आटा, दालें, चावल, घी, दूध, मक्खन खाने पीने की चीजें सस्ती कर दी हैं। पाकों की प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि पहले उन्होंने पेट्रोल सस्ता किया था। हमारे बचपन में 3G, 4G, 5G नहीं होते थे, बस मम्मी जी, पप्पा जी, टीचर जी होते थे। एक ही थप्पड़ में नेटवर्क आ जाता था। पाकिस्तानी डॉक्टरों को डबल सलाम, जो ऐसी कौम का इलाज कर रहे हैं जिनका कोई इलाज नहीं। पुराने पाकिस्तान में ऑरेंज लाइन, ग्रीन लाइन, मेट्रो लाइन, और नए पाकिस्तान में आटा लाइन, चीनी लाइन, लंगर लाइन और अब पेट्रोल लाइन। वो अपने शोहर की तीसरी शादी पे बहुत खुश थी। वजह पूछी तो कहने लगी, जरा दूसरी बीवी को पता चले कि सौतन कैसे बर्दाश्त होती है।